नाजरीन सलाम व आदाब। आज की बातचीत का मौजू है इब्ने इंशा जर्मनी में। इब्ने इंशा जर्मनी में सबसे पहले ये जानते हैं कि इब्ने इंशा ये कौन है। ठीक है, उसके बाद फिर जानेंगे इसकी कहानी के बारे में। इब्न का मतलब बेटा होता है और ये कुन्नियत इस्तेमाल होता है आम तौर पर। इब्ने इंशा अबू हमज़ा, अबू का मतलब बाप, इब्न का मतलब बेटा, बिंद का मतलब बेटी, की मतलब माँ। तो इब्ने इंशा के बारे में पहले जानते हैं, फिर इब्ने इंशा जर्मनी में इस कहानी के बारे में जानेंगे। इब्ने इंशा का असल नाम शेर मोहम्मद ख़ान था और तखल्लुस इंशा था। ठीक है, इब्ने इंशा का असल नाम क्या था? इब्ने इंशा का असल नाम शेर मोहम्मद ख़ान था और तखल्लुस इंशा। इब्ने इंशा जालंधर के एक गांव में 15 जून 1927 को पैदा हुए। 15 जून 1927 को पैदा हुए। इब्ने इंशा का इंतकाल 11 जनवरी 1978 को लंदन में हुआ था। ठीक है, इब्ने इंशा के सफ़रनामे में, चूँकि इब्ने इंशा जर्मनी में ये सफ़रनामा है, तो इब्ने इंशा के सफ़रनामे जो है कई हैं। जैसे आवारा गर्द की डायरी एक, दुनिया गोल है, इब्ने बतूता के ताक़ुब में, चलते हो तो चीन को चलिए, नगरी नगरी फिरा मुसाफिर। इसके बाद एक शेरी मजमुआ है, बल्लू का बस्ता, बच्चों के लिए नज़में है। तो ये इब्ने इंशा के ख़िदमात और कारनामे हैं। अब कहानी की तरफ आते हैं। कहानी में क्या है इब्ने इंशा के बारे में? इब्ने इंशा जर्मनी में, ठीक है, इंग्लिस्तान को छोड़कर यूरोप के जिस मुल्क में भी हम जाएं, ज़बान का मसला पैदा हो जाता है। मुल्क की जमा ममालिक, ज़बान का मसला पैदा हो जाता है। ये फिल इन द ब्लैंक्स में ये क्वेश्चन आ सकता है, जिस मुल्क में भी हम जाएं का मसला पैदा हो जाता है। ठीक है, तो ज़बान का मसला पैदा हो जाता है। हमारे लिए नहीं, इस मुल्क के लोगों के लिए, क्योंकि हम तो अपना मंशा, अपनी ख्वाहिश अंग्रेज़ी में बखूबी अदा कर लेते हैं। ये लोग समझ नहीं पाते। ये सच है, कभी कभी इंग्लिस्तान वाले भी हमारी अंग्रेज़ी समझने से कासिर रहते हैं, यानी नहीं समझ पाते हैं। लेकिन ऐसा फ़कत कभी कभी होता है। लंदन में हमने जब कभी कंघा ख़रीदना चाहा, ख़रीद लिया। हमबर्ग में नहीं ख़रीद सके। हमबर्ग एक जगह का नाम है। हमबर्ग में उस रोज़ बहुत तेज़ हवा चल रही थी और हमें एक पब्लिशर से मिलने शहर से दूर एक कस्बे में रेल से जाना था। पब्लिशर किसे कहते हैं? वो जगह जहाँ से किताब छपती है, पब्लिश होती है, तो उसे हम क्या कहते हैं? पब्लिशर कहते हैं। हमबर्ग में आम बड़ी रेलवे के अलावा 2 तरह की शहरी रेलें चलती हैं। एक यू बान यानी अंडरग्राउंड, जो अंडरग्राउंड चलती है उसे हम यू बान कहते हैं, और दूसरी एस बान यानी ज़मीन के सतह से एक मंजिल ऊपर चलने वाली। तो ये ज़मीन से ऊपर चलने वाली को एस बान और नीचे चलने वाली को यू बान कहते हैं। हमने अपने सफ़रनामे आवारागर्द की डायरी में बर्लिन की एस बान का ज़िक्र किया है। बर्लिन जगह का नाम है, क्योंकि उससे हम और मौलवी महबूब आलम पैसा अखबार वाले सफ़र करते रहे हैं। पैसा एक अखबार का नाम है। वह 1900 में, हम 1967 में। तो ये ज़िक्र एसबान के स्टेशन का है और हमबर्ग में हवा के चलने का है, जिसकी वजह से हमारे गैसू बाल को बोलते हैं। ठीक है, आमतौर पर मुज़क्कर जो मेल हजरात होते हैं उनके बालों को गैसू कहा जाता है, और जो मुअन्नस है, जो फ़ीमेल है, उनके बालों को ज़ुल्फ़ कहा जाता है। ठीक है, तो गैसू और ज़ुल्फ़ में फ़र्क पता होना चाहिए, जिसकी वजह से हमारे गैसू बेतरह परेशान हो रहे थे। हमें अपने दोस्त मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी पर रश्क आया कि कितनी भी हवा चले उनको ऐसे प्रॉब्लम पेश नहीं आते। क्यों उन्होंने इसका नाम लिया? मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी के सर पर बाल नहीं थे जैसे कि गांधी जी के। इसी पर उन्होंने कहा कि हमें अपने दोस्त मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी पर रश्क आया कि कितनी भी हवा चले, जब बाल ही ना हो तो हवा चलने से क्या होता है? कुछ नहीं होता है।
تو انہوں نے یہاں مزاح پیدا کیا. ہمارے ترجمان مسٹر کیدرلین تو ٹکٹ لینے چلے گئے. ہم نے ایک دکان پر کنگھا خریدنا شروع کیا اور خریدتے چلے گئے. COMB تو خیر وہ کیا سمجھتا. ہم نے اپنے بالوں میں انگلیوں سے کنگھا کر کے دکھایا. اس نے پہلے کریم کی ایک شیشی پیش کی. ہم نے رد کر دی مطلب منع کر دیا. تو شیمپو کی ایک ٹیوب دکھائی. اس پر ہم نے حامی نہ بھری تو وہ بالوں کی ایک وگ دکھانے لگا. ہم نے بالوں کی پیٹیاں ہاتھ سے جما کر دکھائیں. ٹیڑھی مانگ نکالی، سیدھی مانگ نکالی. مانگ نکالنا یہاں سے جو یہ دیکھو یہ مانگ نکال کر کے بتا رہے ہیں. لیکن اس کی سمجھ میں نہ آیا. جانے وہ اپنے کنگھے اور دوسرے سامان کیسے بیچتا ہوگا. اتنے میں مسٹر کیدرلین آ گئے اور نہ کوئی لفظ کہا اور دکاندار نے جھٹ بہت سارے کنگھے نکال کر سامنے رکھ دیے. ٹھیک ہے. اسی لیے ابن انشا نے کہا کہ ہم جس ملک میں بھی جائیں زبان کا مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے. تو یہاں زبان کی یعنی کمیونیکیشن نہ ہونے کی وجہ سے طرح طرح کے مسئلے پیش آ رہے ہیں. آج کی سنیے کہ دم تحریر یعنی جس وقت تک تحریر کر رہے تھے لکھ رہے تھے ہم برلن اور ہمبرگ اور میخ وغیرہ کو، میخ بھی ایک جگہ کا نام ہے جرمنی میں، وغیرہ جہاں سے علامہ اقبال PhD کیے ہیں، وغیرہ کو بھگتا کر دوبارہ فرینکفرٹ میں فروکش ہیں مطلب وہیں ہیں. اتوار کا دن ہے اور عین اس وقت بھی گرجا کا گھنٹہ بج رہا ہے. صبح اٹھ کر ہم نے شیو کا سامان نکالا اور صابن لگایا. بلیڈ تلاش کیے تو نہ دارت یعنی نہ رکھا ہوا ملا. سوٹ کیس کا کونا کونا چھان مارا، کچھ فائدہ نہ ہوا. آخر صابن پوچھا، بال بنائے، سوٹ پہنا اور نیچے کاؤنٹر پر گئے اور پوچھا بلیڈ کہاں خریدے جا سکتے ہیں. اس بھلے آدمی نے جانے کیا سمجھا، بولا اچھا تو آپ جا رہے ہیں، آپ کا بل بنا دوں. ہم نے کہا نہیں بھائی، ہماری صورت سے اتنے بیزار کیوں ہو رہے ہیں، اتنی بے رخی کا اظہار کیوں کر رہے ہیں. ہم فقط شیو کرنا چاہتے ہیں. داڑھی پر ہاتھ پھیر کر بتایا. بولا اچھا لیکن آج تو سب دکانیں بند ہیں. یہ ہو سکتا ہے کہ ریلوے اسٹیشن جاؤ اور قسمت آزماؤ. غنیمت ہوا کہ یہ ہوٹل، جسے ہم ہوٹل جینسر گوٹ کہتے ہیں کیونکہ اس کا نام ہوٹل شیشر ہوف یاد رکھنے کی اور کوئی ترکیب نہیں، اسٹیشن سے فقط 15-20 منٹ کی راہ پر واقع ہے. چنانچہ ہم نے صبح کی ٹھنڈی کی پرواہ نہ کرتے ہوئے ادھر کا رخ کیا. اس وقت 9 بجنے کو تھے لیکن سڑک پر نہ آدم زاد یعنی سنسان آدمی نام کی کوئی چیز نہ تھی. سارا اسٹیشن گھوم گئے. مٹھائی کی دکانیں کھلی تھی، ناشتے والے تھے، اخبار والے تھے، تمباکو اور سگریٹ والے تھے، لیکن ہمارے مطلب کی چیز بیچنے والا کوئی نہ تھا. ہم مایوس ہو رہے تھے اور سوچ رہے تھے کہ اچھا داڑھی بڑھا لیں گے، آج کل فیشن میں داخل ہے. لیکن اتنے میں ایک کولکی نظر آئی. کنگھے والے تجربے کی وجہ سے اب کہ ہم اپنی زبان دانی یعنی زبان جاننا پر دھار رکھ کر گئے تھے، یعنی سوچ سمجھ کر گئے تھے کہ ہم کو وہاں جا کر کیا بولنا ہے. نہ صرف ڈکشنری سے بلیڈ کا ترجمہ دیکھ لیا تھا بلکہ بلیڈ پہلے یہ بھی یاد کر لیا تھا کہ شیو کرنے کو کیا کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ریزرین کم پڑھے لکھے لوگوں کو معلوم رہے کہ ریزر کا لفظ یہیں سے نکلا ہے. تو کوشچن آ سکتا ہے کہ ریزر کا لفظ کہاں سے نکلا ہے، یا پھر یہ ریزر میں سے نکلا ہوگا. وہاں کھڑکی خالی تھی لیکن اتنے میں ایک بڑی بی آ ہی گئیں. ہم نے پہلے بلیڈ کہا، پھر ریزرین کہا، پھر داڑھی پر ہاتھ پھیرا. بولی یو مین بلیڈ، اور بلیڈوں کا پیکٹ اٹھا کر دے دیا. معلوم ہوتا ہے کہ اس بیچاری کو جرمن نہیں آتی تھی، صرف انگریزی آتی تھی. ہماری طرح دونوں زبانوں پر قادر معلوم نہیں ہوتی تھی. قادر ہونا، قدرت پانا، جان لینا. کل شام ٹیکسی والے نے ہمارے گتن تاک کے جواب میں بڑے صحیح مخرج سے گڈ ایوننگ کہا. گتن تاک کے جواب میں یعنی گتن تاک کے جواب میں مطلب یہ سوچ سمجھ کر بول رہے تھے تو اسی کے جواب میں ایسا بولے. صحیح مخرج، صحیح پروناؤنس، گڈ ایوننگ کہا اور پھر انگریزی بولنی شروع کر دی. ہم نے کہا میاں خوب انگریزی بولتے ہو، ہمارے مقابلے کی نہ صحیح پھر بھی خاصی اچھی. اچھا
फिर भी खासी अच्छी है। बोला, जी मैं लंदन का रहने वाला हूँ, यहाँ टैक्सी चलाता हूँ, इंडिया में भी रहा हूँ, आप कहाँ के हैं? हमने पाकिस्तान और कराची का नाम लिया। बोला, लाहौर बड़ा खूबसूरत शहर है। हमने कहा, कैसे मालूम हुआ? बोला, मैं 6 साल तक इटाकी कैंप में रहा हूँ और जो लाहौर और अमरजा के दरमियान वाक़ है। इटाकी और अमरजा तो हमारी समझ में ना आए, लेकिन मज़ीद तफसील ये मालूम हुई कि वो 1920 से 1926 तक वहाँ रहे, फ़ौज में मेजर थे। हमने कहा, उर्दू में क्या उर्दू बोलते हो? उसके समझ में ना आया। हमने अंग्रेज़ी में यही सवाल किया तो बोला, हम ऑफिसर था और ब्रिटिश आर्मी भी था। हमारा छोटा लोग सिपाही लोग नेटिव्स से मिलता था, हम नहीं मिलता था। आखिर हमने कहा, तुम्हारे कैंप का नाम हमारी समझ में नहीं आया। इटाकी तो कोई जगह नहीं है, इटारी हो शायद। बोला, हाँ, इटारी। अमरजा के बारे में भी हमने कहा, ये अमृतसर की खराबी मालूम होता है। उसने तस्दीक की, यानी प्रूफ किया। ये मेजर थॉमस साहब ये मेजर थॉमस साहब जो रूना जाता अल्लाह मियाँ से नाता। ठीक है, ये एक मुहावरा है, ज़रबुल मसल है। बस तनहा यहाँ रहते हैं, साल 2 साल में लंदन भी हो आते हैं। बोले, मेरे लिए सब जगह बराबर हैं। मैं इंडिया में भी रहा, फ़लस्तीन में भी रहा, जर्मन जानता हूँ, फ्रेंच जानता हूँ, इटालियन जानता हूँ, हस्पानवी जानता हूँ। हस्पान एक जगह का नाम है। हमने कहा, अच्छा मेजर साहब, हमारी मंजिल आ गई, हमें उतारिए। हमने मेजर साहब को हमने कहा, अच्छा मेजर साहब, हमारी ज़िंदगी मंजिल आ गई, हमें उतारिए। हमने मेजर साहब को थोड़ी सी बख्शिश भी दी और उन्होंने थैंक यू कहा। ठीक है। मेख में जो बीबी हमारे पल्ले पड़ी, वो बहुत साइश्ता और नस्तालीक थी, यानी बहुत अखलाकमंद थी। पल्ले पड़ना का लफ्ज़ तो खैर बहुत वसी मफ़हूम है, यानी बहुत बड़ी मीनिंग रखता है और कई गलत फहमियों को जन्म दे सकता है। गलत फहमी मतलब गलत सोचना। हमारा मतलब ये है कि हमारे साथ बतौर गाइड थीं और तो बहुत कुछ जानती थीं, हत्ता कि हमारे मुल्क का नाम भी सुन रखा था। लेकिन हमारी ज़बान का नाम सुनकर हंसी, बोली, उर्दू को क्या बोलते? उर्दू। हमने तसहीह की और उर्दू नहीं उर्दू। कोई 3 दिन के बाद उनको ये नाम याद हुआ। हमने उनको मुख्तसर यानी शॉर्ट अल्फाज में बताया कि करोड़ों आदमियों की इस ज़बान के अजीम अदब में हमारा क्या मकाम है, कैसे हमें वहाँ सर आँखों पर बिठाया जाता है, यानी बहुत ज़्यादा खिदमत की जाती है, कैसे हमारे मुल्क की गोरियाँ हमारे आने की खबर सुनकर कतार दर कतार खड़ी हो जाती हैं। इनकिसार अच्छी चीज़ है, यानी आजिज़ी अच्छी चीज़ है, लेकिन हर चीज़ का हत्ता के इनकिसार का भी कोई मौका महल होता है, यानी कोई वक्त होता है। हमने मौसूफ़ा से कहा, मौसूफ़ का मुअन्नस मौसूफ़ा, तुम अपने हिसाब से यूँ समझ लो जैसे जर्मन अदब में गोइटे है, यानी जर्मन लिटरेचर में गोइटे एक बहुत बड़ा अदीब है, लिटरेचर का राइटर है। कुछ ऐसे ही उर्दू अदब में हम हैं। फैज़ अहमद फैज़ एक शायर हैं। फैज़ के 2-3 अशार का तर्जमा भी सुनाया कि ये हमारा नमूने कलाम है, यानी ये हमारा कलाम है, हमने लिखा है। बहुत खुश हुई और बस उन्हें खुश करना ही हमारा मकसद था। फैज़ साहब रूस वग़ैरह में हमारे अशार अपने नाम से पढ़कर रंग जमाना चाहें तो हमारी तरफ से इजाज़त है। ठीक है, तो इस तरह से इब्न इंशा के इस कहानी को हमने पढ़ा और इस कहानी में जो मोटी मोटी बातें निकल कर के सामने आई हैं वो याद रखना ज़रूरी है कि इस कहानी में इम्पोर्टेंट पॉइंट्स कौन से हैं वो याद रखना ज़्यादा अहम है। तो आइए आप सुनिए कि इसमें इम्पोर्टेंट पॉइंट्स कौन कौन से हैं। इब्न इंशा जर्मनी में माखूज़ है, यानी लिया गया है इब्न बतूता के ताक़ुब में, यानी इब्न बतूता के ताक़ुब में जो सफ़रनामा है उन्हीं से ये इब्न इंशा जर्मनी में लिया गया है। उन्हीं किताब का कोई एक हिस्सा है जो इस किताब में बयान किया गया है। तो जिस किताब से लिया गया है उसका नाम इब्न बतूता के ताक़ुब में है।
ابن بطوطہ کے تعاقب میں ابن انشا کا سفر نامہ ہے۔ ابن انشا کے سفر نامے مزاحیہ سفر نامے ہوتے ہیں۔ ابن انشا کا مطلب انشا کا بیٹا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ انگلستان کو چھوڑ کر یورپ کے جس ملک میں بھی ہم جائیں زبان کا مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے۔ لندن میں ہم نے جب کبھی کنگھا خریدنا چاہا خرید لیا۔ ہمبرگ میں 2 طرح کی شہری ریلیں چلتی ہیں، ایک یو-بان انڈر گراؤنڈ چلنے والی ٹرین، دوسری ایس-بان زمین کی سطح سے 1 منزل اوپر چلنے والی ٹرین۔ مولوی محبوب عالم کے اخبار کا نام پیسہ تھا۔ مولوی محبوب عالم 1900 میں برلن کا سفر کیے تھے۔ ابن انشا 1967 میں برلن کا سفر کیے تھے۔ ہمارے گیسو بے طرح پریشان ہو رہے تھے، یہ فل اپ کرنے والا ہے۔ ہمیں اپنے دوست پر رشک آیا، کس پر؟ مشتاق احمد یوسفی پر۔ ہوٹل جینسر گوٹ کو ہوٹل شیشر یاد رکھتے ہیں۔ ریزر کا لفظ ریزرین سے نکلا ہے۔ ابن انشا کے مطابق اٹاکی کا اصل نام اٹاری ہے، امرزا کا اصل نام امرتسر ہے۔ ابن انشا اردو کے بہت اچھے شاعر اور نثر نگار تھے۔ ابن انشا اردو کے بہت اچھے شاعر اور نثر نگار تھے۔ تو اس طرح سے ہم نے اس کے اہم پوائنٹس کو بھی آپ کے سامنے رکھ دیا، اور اس کے بعد آگے دیکھتے ہیں کیا ہے۔ غور کرنے کی بات میں کیا ہے، ابن انشا اردو کے بہت اچھے شاعر اور نثر نگار تھے۔ ان کی نثر نہایت دلچسپ ہوتی تھی، یعنی ان کی کہانیاں انہوں نے کئی مزیدار سفر نامے لکھے ہیں۔ ان کے سفر ناموں کو پڑھتے ہوئے دل میں گدگدی بھی پیدا ہوتی ہے، مزہ آتا ہے، ہنسی آتی ہے۔ ان کا سفر نامہ شروع کرنے کے بعد اسے ختم کیے بغیر چھوڑنا آسان نہیں ہوتا ہے، پڑھنے میں بڑا مزہ آتا ہے۔ سفر نامہ ایسی بیانیہ تحریر ہے جو سفر کے دوران یا سفر ختم ہونے کے بعد لکھی جاتی ہے۔ سفر نامہ نگار اپنی ڈائری اور حافظے کی بنیاد پر اپنے سفر کے حالات و واقعات اور تجربات و مشاہدات اس قدر تفصیل سے بیان کرتا ہے، حالت کی جمع واقعہ کی جمع واقعات، تجربہ کی جمع تجربات، مشاہدہ کی جمع مشاہدات، اس قدر تفصیل سے بیان کرتا ہے کہ پڑھنے والے کی معلومات میں بے پناہ اضافہ ہو جاتا ہے، نالج اسٹور ہو جاتا ہے۔ اس سفر نامے میں ابن انشا نے جرمنی کے سفر کی داستان، وہاں کی کہانیاں بڑے دلچسپ انداز میں بیان کی ہے۔ تو اس طرح سے یہ کہانی ختم ہوا۔ پھر ملیں گے اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔